अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं काशिफ रूमी। आप देख रहे हैं 61 डिजिटल न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद स्टूडियो और यहां पर जो हालात हैं, जो कल हालात गुज़रे हैं, वो आपसे डिस्कस करना लाजमी है, क्योंकि कल जिस तरह हुकूमत ने निहत्ते शहरियों के ऊपर एक जुल्म का पहाड़ तोड़ा है, बर्बरियत का पहाड़ जो तोड़ा है, वो काबिल मज़म्मत है। क्योंकि निहत्ते शहरियों पे जो है स्टेट फायर खोले गए हैं, उन्हें बड़ी तादाद में ज़ख्मी हुए हैं, बड़ी तादाद में शहादतें हुई हैं। इस वक्त जो हमारी इतलात के मुताबिक 100 से ऊपर शहादतें हो चुकी हैं। पिम्स हॉस्पिटल्स में बॉडीज़ को लाया गया है और पॉली क्लिनिक्स में लाया गया है। और जो ज़ख्मी हैं उनके बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि उनका आदाद शुमार भी 700 साढ़े 700 के करीब है। और तकरीबन 1500 से ज़ायद कारकुनों को गिरफ़्तार किया गया है। और ये सब कुछ हुआ कैसे है, ये मैं आपको बताता चलूँ, क्योंकि हम ऑन ग्राउंड थे, हम लोगों ने वहाँ से लम्हा ब लम्हा कवरेज की है। लेकिन ये फुटेज आप तक पहुँचने में देर हुई है। उसकी वजह है नेट और मोबाइल सर्विस वहाँ पर मुकम्मल तौर पे बंद कर दी गई थी। रात के पहर 8 साढ़े 8 बजे ब्लैक आउट कर दिया गया था। और वहाँ का जो डी चौक पे पानी फ़िल्टर जो लगे हुए थे प्लांट, वो तमाम बंद कर दिए गए थे। और ताकि जो धरने के शिरका हैं उनको जो है वो किसी सूरत भी जो है वो पानी ना मिल सके और कोई खाने पीने की अशिया ना मिल सके। मार्केटों को बंद करा दिया गया था, पेट्रोल पंप्स को बंद करा दिया गया था। बाकायदा तौर पे लाउड स्पीकर के अंदर जो है ऐलान किए गए थे मुकामी लोगों को कि आप घरों के अंदर ही रहें, क्योंकि मुकामी लोग जो हैं वो बाहर आ रहे थे और नमक, अर्के गुलाब, पैनाडोल्स, इस तरह की दवायात और लोगों की हेल्प कर रहे थे। जब ये इंतज़ामिया को पता चला तो उन्होंने बाकायदा तौर पर ऐलानात करना शुरू कर दिए कि आप लोग अपने घर में रहें, हालात बहुत ख़राब होने वाले हैं, तो आपने घर से बाहर नहीं निकलना, तमाम लाइटें ऑफ़ करके आप एक कमरे में बैठ जाएं। इस तरह के ऐलानात किए गए। और उसके बाद हमने देखा कि रात 12:30 बजे के बाद जो है एक क्रैकडाउन शुरू हुआ। सबसे पहले जहां जो लोग डी चौक वाले हालकी के अंदर जो है आ गए थे, तो उनकी बैक साइड पे जहां उन्होंने कंटेनर्स को हटा के वहां पहुंचे थे डी चौक, वहां पे कंटेनर्स को दोबारा लगाया गया। फोर्सेस ने चारों तरफ से घेरा, ताज़ा दम दस्तों को बुलाया गया। 3 अजला की पुलिस और इंतज़ामिया ने इस ऑपरेशन के अंदर हिस्सा लिया। और किस तरीके से जो है ये हालात बनाए गए और किस तरीके से ख़ुद इंतशार फैलाया गया और ख़ुद से ही तमाम मामलात करने के बाद इल्ज़ाम जो है वो निहत्ते शहरियों पे लगा के उनको दहशतगर्द बना दिया गया, डिक्लेयर कर दिया गया और उन पर स्टेट फायर मारे गए। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि वहाँ पे शेलिंग शुरू हुई है 12:30 बजे के बाद, और इतनी शदीद शेलिंग हुई है। मैं बज़ाहिर खुद वहाँ पर मौजूद था, मेरे सर पर चोट आई, मेरे पाँव के अंदर शेल लगा है। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि हमने वहाँ पे ग्राउंड से कवर किया है और वहाँ पे मीडिया को बता दिया गया था, पहले ही DSL जो है ऑफलाइन कर दी गई थी और उन्हें भेज दिया गया था और कवरेज करने से मना कर दिया गया था। लेकिन हम वहाँ पर मौजूद थे, ऑन ग्राउंड थे और हमने वहाँ पर कवरेज की और किस तरीके से चारों तरफ से शेल बरसाए गए और ऐसा माहौल बना दिया गया कि लोग जो हैं वो अंधेरे में एक दूसरे से टकराते रहे, गाड़ियों से टकराते रहे। ये जो है वहाँ पे मामलात चलते रहे। दूसरी जानिब मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि उसके बाद जो है वो रेंजर्स ने चार्ज संभाला और फिर स्टेट फायर मारे गए हैं और लोगों को ज़ख्मी किया गया है, लोगों की शहादतें हुई हैं जिसकी वजह से। और वहाँ से फिर जो लोगों को ज़ख्मियों को जो है हॉस्पिटल पहुँचाया गया है और डेड बॉडीज़ काफ़ी देर वहाँ पड़ी रही हैं। और हमारी इतलात के मुताबिक हम वहाँ से निकल गए थे उस वक्त जब ये हालात थे। और हम आपको बताते चले कि सुबह तक वहाँ डेड बॉडीज़ को जो है उठाया जाता रहा है, क्योंकि रात के अंधेरे में कुछ नज़र नहीं आ रहा था कि कौन सी बॉडी कहाँ पड़ी है। और इस वक्त जब आज 27 नवंबर और दिन बुध का है और आज सारा दिन इंतज़ामिया जो है जश्न मनाती हुई नज़र आई है। लेकिन इन्होंने जो एक पाकिस्तान के
اس عام شہریوں کے اوپر جو بربریت اور ظلم کے پہاڑ ڈھائے ہیں، اس سے لگتا یہی ہے کہ یہ خود چاہتے ہیں کہ پاکستان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، اور اس وقت یہ خود چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر انتشار پھیلے، خانہ جنگی کے حالات پیدا ہوں، کیونکہ ہم جب سے یہ قافلے روانہ ہوئے ہیں، ہم جب سے کوریج کر رہے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے ریسکیو کیا ہے یہ دھرنے کے شرکا نے پولیس والوں کو. اٹک پر بھی ہم نے دیکھا کہ ان کے ہاتھ پولیس والے لگے تھے، لیکن انہوں نے انہیں ہاتھ تک نہیں لگایا، بلکہ انہیں عزت اور احترام کے ساتھ جو ہے اپنے گاڑی میں بٹھا کر جو ہے 10 کلومیٹر آگے جا کر اپنی پولیس والوں سے ملنے کے لیے ان کو چھوڑا کہ جائیں آپ اپنے جتھے میں شامل ہو جائیں. اور دوسری جانب اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے بوران انٹرچینج پہ پولیس والے ہاتھ میں آئے. اکلا انٹرچینج پر جو ہے وہ جو ایک پولیس کانسٹیبل جو جن کی شہادت ہوئی ہے، مبشر آئی تھنک نام ہے ان کا الزام بھی پی ٹی آئی پہ لگایا گیا، لیکن وہاں پر بھی وہ فوٹیج بھی سامنے آئی ہے کہ وہاں پر دیکھا جا سکتا ہے کہ وہاں پہ تحریک انصاف کے کارکن اس جو ہے کانسٹیبل کو پانی پلا رہے ہیں، اس کا سر دبا رہے ہیں، اس کے پاؤں پہ مالش کر رہے ہیں تاکہ اس کو ہوش آئے، اور یہ اس کو ریسکیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن کیا اس کا جو ہے ان کو کیا صلہ ملا ہے کہ بتایا گیا ہے کہ جی شر پسند عناصر تحریک انصاف کے انہوں نے پولیس کو پتھر مار کے شہادت کر دی ہے اس کی. اچھا، دوسری جانب پھر کشمیر سری نگر ہائی وے پہ جو واقعہ ہوا ہے 4 رینجرز اہلکاروں کے ہلاک ہونے کا، وہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ بھی F10 کا رہائشی ایک بندہ ہے جس نے اپنی گاڑی لینڈ کروزر سے جو ہے ان کو اڑایا ہے. لیکن وہ یہ کہتا اس کا اپنا خود کا بیان سامنے آ گیا ہے، اور حکومت کے منہ پہ یہ بھی ایک تماچا ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ شرپسندوں نے جو ہے وہ گاڑی چڑھا دی رینجرز اہلکاروں پہ اور 4 زخمی ہو گئے، 4 کی ہلاکت ہو گئی ہے، 4 شہید ہو گئے ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ مرگلہ تھانے کے اندر اس نے بیان دیا ہے کہ جی اندھیرے کے باعث میں دیکھ نہیں سکا اور میں ایبٹ آباد سے آ رہا تھا، تھکا ہوا تھا، تو لہٰذا میں F10 کا ملازم جو ہے رہائشی ہوں مقامی، اور مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے، اور میرا کوئی دھرنے سے یا کسی کے جلوس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ بھی اس وقت جو ہے اس حکومت کے منہ پر تماچا ہے کہ کس طریقے سے ان لوگوں نے جو ہے یہ پلاننگ کی تھی. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ انہوں نے پلاننگ پہلے سے کر رکھی تھی کہ اگر یہ جس طریقے سے آ رہے ہیں، پہلے تو انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ اٹک کا پل کراس نہیں کر سکیں گے، وہاں کے ڈی پی او صاحب نے جو دھمکی دی تھی. لیکن وہ ڈی پی او کا تو سب کچھ بڑھ گیا، کیونکہ ڈی پی او وہاں سے بھاگنے پہ جو ہے مجبور ہو گیا. ڈی پی او کی پولیس وہاں پر قیدی وین، اپنے شیل، اپنی وردیاں، اپنے جوتے، ٹارچ، لکڑیاں، ڈنڈے، سب سامان چھوڑ کے وہاں سے بھاگ گئی. دوسری جانب جب 26 نمبر چنگی کے اوپر 35 منٹ تک جو کہ گھمسان کی لڑائی ہوتی رہی ہے، اس کے اندر بھی دیکھا کہ پولیس پیچھے ہٹنے پہ مجبور ہوئی ہے. پھر اس کے بعد جو ہے ان کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ ڈی چونک آ کے رہیں گے، بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں، 2.5 سے 3 لاکھ لوگ جو ہیں وہ اس وقت علی امین گنڈا پور بشرا بی بی کے ساتھ ہیں. تو لہٰذا ان لوگوں نے یہ جو پلاننگ کی کہ یہ ان کو آنے دیا جائے اور سارا دن ان کو انگیج رکھا جائے، ان کو تھکایا جائے، اور اس کے بعد رات کی تاریکی میں ان کے خلاف یہ جو ہے آپریشن ترتیب دیا جائے، تاکہ اس کے بعد جو ہے